अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअह फ़स्अऊ इला ज़िक्रिल्लाह व ज़रुल बैअ ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में फरमाते हैं, मेरे अज़ीज़ भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, मेरी इस्लामी रूहानी माओ बहनों, कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक किताब है जिसका हर एक लफ्ज़ हमारी रहनुमाई करता है, हमें जन्नत जाने का रास्ता बतलाता है, जहन्नम से बचने का रास्ता बतलाता है। अगर हम इस पर अमल कर जाएंगे तो कामयाब हो जाएंगे, अगर अमल नहीं करेंगे तो हमें जहन्नम का बालन बना दिया जाएगा। अख्तियार हमारे पास हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दो रास्ते बतलाए हैं। एक रास्ता जो है सीधा रास्ता वो जन्नत की तरफ जाता है, और जो दूसरा रास्ता है वो जहन्नम की तरफ जाता है। अगर हम अपने ऐसे अमल कर लेंगे कि जिन अमलों पर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर है तो हम जन्नत में चले जाएंगे। अगर हम ऐसे अमल कर लेंगे जो शैतानी काम हैं, जो बर्बादी के काम हैं, जो ज़िना के काम हैं, जो शराब के काम हैं, जो जुए के काम हैं, जो जहालत के काम है, जो नमाज नहीं पढ़ते, जो बेहयाई करते हैं, फहाशी करते हैं, उरियानी करते हैं, ज़िना करते हैं, शराब पीते हैं, बड़ों की इज़्ज़त नहीं करते, माँ बाप का एहतराम नहीं करते, छोटों के साथ शफ़क़त से पेश नहीं आते, तो उन लोगों का जो रास्ता है वो जहन्नम है। मेरे अजीज़ भाइयों, गलती हो जाए, गुनाह हो जाए, कोई कमी पेशी हो जाए तो फ़ौरन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने अपने सर को झुका लो, अल्लाहु अकबर, सजदे में गिर जाओ, अल्लाह से माफ़ी मांगो अपने गुनाहों की, इस नाक को ज़मीन पर रगड़ो, अल्लाहु अकबर, अल्लाह के सामने गिड़गड़ाओ, अपनी आँखों से आंसू बहाओ कि या रब्बुल आलमीन, मैं गुनहगार हूँ, ख़ताकार हूँ, मुझसे फ़लाँ गुनाह गलती हो गई है, तू अरहमुर राहिमीन है, तू मुझे माफ़ कर दे। तो मेरे अजीज़ भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को माफ़ करने वाला पाओगे। तो मैं बात कर रहा था जुमे के मुतल्लक़। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जुमे के दिन के मुतल्लक़ बयान फरमा रहे कि जुमे का दिन जो है वो मुसलमानों का दिन है, इस दिन तुमने क्या करना है, यह हमारे प्यारे नबी ने हदीसों में भी बयान फरमाया है, मैं आगे ज़िक्र करूँगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में भी बयान फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ए मुसलमानों, ए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का इकरार करने वालों, इज़ा नूदिया लिस्सलात, जब तुम्हें निदा दी जाए, पुकारा जाए, आवाज़ा बुलंद किया जाए, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, जुमे के लिए पुकारा जाए, फिर तुमने क्या करना है, फ़स्अऊ इला ज़िक्रिल्लाह, फिर अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ पड़ना है, अल्लाहु अकबर, फिर अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ पड़ना है। मेरे भाइयों, नमाज जुमा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद है, का एहतमाम करना, इसको पढ़ने के लिए जाना, अल्लाहु अकबर, बहुत अफजल अमल है मेरे भाइयों। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं फ़स्अऊ इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के ज़िक्र की तरफ जल्दी करनी है, जाने में देर नहीं लगानी। यह जुमा जो है अल्लाह ताला का ज़िक्र है, अल्लाह की याद है। वहाँ कुरान मजीद सुनोगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनोगे, हदीसें सुनोगे, आयतें सुनोगे, अल्लाह का ज़िक्र करोगे, तुम्हें फ़रिश्ते अपनी रहमत में ले लेंगे, अपनी लपेट में ले लेंगे। वाज़रुल बई, और ख़रीदो फ़रोख्त जुमे वाले दिन, जुमे के टाइम बंद कर देनी है, ख़रीदना भी बंद कर देना है और बेचना भी बंद कर देना है, रोज़गार बंद कर देना है और जुमे के लिए आ जाना है। ज़ालिकुम खैरुल लकुम,
اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہی تمہارے لیے بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تمہیں اس بات کا علم ہے، اگر تم علم رکھتے ہو، اگر تم جانتے ہو کہ نماز جمعہ پڑھنا ہمارے لیے بہتر ہے، ہماری آخرت کے لیے بہتر ہے، تو پھر تم مسجد میں آ جاؤ۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا، جب جمعے کی جماعت ہو جائے امام صاحب کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو پھر تم نے کیا کرنا ہے؟ اپنی سنتیں ادا کرنی ہے، پھر اپنے روزگار کے لیے فَانْتَشِرُوا، پھیل جانا ہے۔ اللہ اکبر۔ فی الارض، فَانْتَشِرُوا فی الارض، زمین میں پھیل جانا ہے۔ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی رحمت تلاش کرنے کے لیے۔ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور کثرت کے ساتھ اللہ رب العزت کا ذکر کرنا ہے، اللہ رب العزت کی یاد کرنی ہے کثرت کے ساتھ۔ کثیرًا لعلکم تفلحون، کیوں کرنا ہے؟ تاکہ تم فلاح پا جاؤ، تم کامیاب ہو جاؤ۔ میرے عزیز بھائیو، اللہ تعالیٰ کا ذکر، جمعہ بھی اللہ رب العزت کی یاد ہے، اللہ رب العزت کا ذکر ہے، اس کے بعد بھی ذکر ہے، نہیں چھوڑنا، ذکر کرتے کرتے اپنے روزگار پہ چلا جانا ہے، اور وہاں جا کے بھی اللہ کو یاد کرنا ہے، کثیرن، کثرت کے ساتھ یاد کرنا ہے۔ غور و فکر کریں، اللہ تعالیٰ کی یاد کے لیے وہاں جانا ہے، اللہ کے ذکر کے لیے وہاں جانا ہے، اللہ کو یاد کرنے کے لیے وہاں جانا ہے، اور کثرت کے ساتھ یاد کرنا ہے، اور بعد میں بھی یاد کرنا ہے۔ عزیز بھائیو، دوستو اور بزرگوں، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد سب کہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا جو شخص جمعے کے دن، جمعے سے پہلے غسل کرتا ہے اچھے طریقے سے، سفید لباس اگر میسر ہے سفید لباس پہنتا ہے، سنت ہے، اگر میسر نہیں ہے تو رنگ دار بھی پہن سکتا ہے، نئے کپڑے پہننے کی کوشش کرتا ہے، کپڑوں کو خوشبو لگاتا ہے، اپنے ناخن کاٹتا ہے، ہاتھوں کے بھی اور پاؤں کے بھی، سفید لباس پہن کے، اور آنکھوں میں سرما لگانا ہے، اور کان اچھی طرح صاف کرنے ہیں، میل کچال نہ لگی ہو، اور دانتوں کو جو ہے مسواک کرنی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، مسواک کرنی ہے، سرما لگانا ہے، سر میں تیل لگانا ہے، بال چمک رہے ہوں، اللہ اکبر۔ اور اگر میسر ہو تو کپڑوں کو کوئی عطر، کوئی خوشبو لگا لینی ہے، بدبو نہیں آنی چاہیے، بری مہک نہیں آنی چاہیے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جا کر پھر مسجد میں احترام کے ساتھ، عزت کے ساتھ بیٹھ جانا ہے، کسی کو ٹچکر نہیں کرنی، کسی کو کوئی بات نہیں کرنی، کسی کا کندھا نہیں پھلانگنا، آرام سے سکون سے جا کر بیٹھ کر خطبہ سننا، کہ حافظ صاحب، قاری صاحب کیا بیان کر رہے ہیں، سننا اور اس پر عمل کرنا ہے، اور قرآن مجید پر عمل کرنا ہے، حدیثوں پہ عمل کرنا ہے، اور سب کچھ کرنے کے بعد، جمعہ پڑھنے کے بعد، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک، جمعے سے جمعہ جو درمیانی دن ہے، ہفتہ، اتوار، سوموار، منگل، بدھ، جمعرات، ان 6-7 دنوں کے گناہ اللہ رب العزت اپنی رحمت سے معاف کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ میرے عزیز بھائیوں، دیکھو کتنا بڑا عمل ہے۔ اس حدیث کا غلط مطلب نہیں لینا کہ ہم گناہ کرنا شروع کر دیں، نمازیں چھوڑنا شروع کر دیں۔ میرے بھائیوں، قیامت کے دل ایک نیکی جس کے پاس کم پڑ گئی، وہ اپنے بھائی کے پاس جائے گا، باپ کے پاس جائے گا، ماں کے پاس جائے گا کہ میری ایک نیکی کم پڑ گئی ہے، جنت جانے میں مجھے دے دو، میں چلا جاؤں۔ یہاں جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، جو پیار کا دعویٰ کرتے ہیں، وہاں تمہارے کام نہیں آئیں گے۔ اللہ اکبر۔ وہاں اپنے اپنے عمل کام آنے ہیں، یہاں دنیا پر رہ کر اچھے عمل کر جاؤ گے تو آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ میرے عزیز بھائیوں، نماز پڑھو، روزے رکھو، حج کرو، عمرے کرو، جتنا ہو سکتا ہے اللہ رب العزت کو خوش کرنے کے لیے کوششیں کرو، عمل کرو، غریبوں کی مدد کرو، یتیموں کی مدد کرو، کسی کو ناجائز تنگ مت کرو، کسی کے گھر میں ڈاکہ مت مارو، شراب مت پیو، زنا مت کرو،
अल्लाह अकबर। नशे मत करो, मत बेचो, हलाल रिज़्क़ कमाओ, हराम से बच जाओ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक जुमे से लेकर दूसरे जुमे तक जो दरमियानी गुनाह है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे माफ़ कर देंगे। ये अब दूसरी हदीस समाअत फरमाएं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमे वाले दिन जो बंदा गुस्ल करके बेहतरीन तरीके से सबसे पहले मस्जिद में जाता है, सबसे पहले मस्जिद में जाता है, पहली घड़ी में जाता है, उसको ऊँट की कुर्बानी का सवाब मिलता है। जो दूसरी घड़ी में जाता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको गाय की कुर्बानी का सवाब मिलता है। जो तीसरी घड़ी में मस्जिद में जाता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको बकरे की कुर्बानी का सवाब मिलता है। जो चौथी घड़ी में मस्जिद में जाता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको मुर्गी के सदक़े का सवाब मिलता है। मेरे भाइयों, कुर्बानी बकरे की होती है, गाय की होती है, ऊँट की होती है। जो मुर्गी है उसकी कुर्बानी नहीं होती, उसका सदका होता है। मुर्गी किसी गरीब को दे दें, वो जनाब पका कर खाए, वो आपका सदका है। जो चौथी घड़ी में मस्जिद में जाता है उसको मुर्गी के सदक़े का सवाब मिलता है। जो पाँचवीं घड़ी में मस्जिद में जाता है उसको मुर्गी के अंडे के सदक़े का सवाब मिलता है। तो मेरे अजीज़ भाइयों, देखो कितना ज़्यादा अजर है। अगर हम 15-20 मिनट पहले चले जाएं तो हमारा क्या बिगड़ जाएगा? कौन सा हमारा लाखों का फ़ायदा हो जाना? यही है कि 200-300 ज़्यादा कमा लेंगे जो दुकानदार छोटे ताजर हैं। जो बड़े ताजर हैं वो 10-20 हज़ार ज़्यादा कमा लेंगे। मेरे भाइयों, इससे आखरत नहीं बनेगी। आखरत अच्छे अमलों की वजह से बनेगी, अल्लाह को याद करने की वजह से बनेगी। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जुमे वाले दिन मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ता है। दुरूद क्या है? दुरूद इब्राहिमी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ये भी पढ़ सकते हैं, मुकम्मल भी पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरतुल कहफ जो बंदा पढ़ता है, सूरतुल कहफ जो बंदा पढ़ता है जुमे वाले दिन, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 7 दिन जो अगले जुमे तक उसके लिए रोशनी कर देते। तो मेरे अजीज़ भाइयों, मेरा ज़ाती मशवरा ये है कि जुमे वाले दिन अगर हम दुकान पर जुमे से पहले ना जाएं, फैक्ट्री में ना जाएं, रोज़गार पे ना जाएं, तो अल्लाह ताला रिज़्क़ फिर भी देगा इंशाअल्लाह। करना क्या है? जुमे वाले दिन सुबह फजर की नमाज़ पढ़ें, उसके बाद घर में आकर सूरतुल कहफ की तिलावत करें, उसके बाद ज़िक्र उज़कार करें, उसके बाद रोह कर अल्लाह से दुआ करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, तौबा इस्तग़फ़ार करें, ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहु अकबर। फिर जब 11-11:30 का टाइम हो जाए, उठें, बेहतरीन वाशरूम में जाकर गुस्ल करें और उसके बाद नए अच्छे कपड़े पहने, खुशबू लगाएं, सुरमा लगाएं, कंघी करें, तेल लगाएं, सर में दाढ़ी को तेल लगाएं, अच्छी तरह साफ़ सुथरे होकर नाखून तराशें, अच्छी तरह साफ़ सुथरे होकर मस्जिद में सबसे पहले आ जाएं। अल्लाहु अकबर। मस्जिद में जाकर मस्जिद के नफल पढ़ें, वज़ू के नफल पढ़ें, सुन्नत जो है नफल वो पढ़ें और अल्लाह के सामने फिर दुआ करें, ज़िक्र उज़कार करें, अल्लाह से माफ़ी मांगें, अल्लाह के सामने अपनी इस नाक को ज़मीन पर रगड़ें, सजदे में सर डालकर क्या पढ़ें? सुबहान रब्बी यल आला। क्या पढ़ें? ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। क्या पढ़ें? ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाहु अकबर। अल्लाह से माफ़िया मांगे, अल्लाह के सामने अपने नाक को रगड़ें और फिर अजान हो जाए जुमे का जो है तवज्जो के साथ खुतबा सुने, नमाज फ़र्ज़ अदा करें, उसके बाद सुनते पढ़ें, फिर अपने रोज़गार पे निकल जाएं। अल्लाहु अकबर। तो इतना ज़्यादा आप अजर कमा सकते हैं कि मैं बयान ही नहीं कर सकता। मेरे भाइयों, जिस बंदे की आखिरत अच्छी बन गई वो बंदा कामयाब है, जिसकी दुनिया अच्छी बन गई वो बंदा कामयाब नहीं है। कामयाब वो बंदा है जिसकी आखिरत अच्छी बन गई, जहाँ हमेशा रहना।
یہ عارضی ٹھکانہ ہے، دنیا عارضی ٹھکانہ ہے، ایک دن آنا ہے، ہم نے رخصت ہونا ہے۔ ہمارے باپ، ہمارے دادا، ہمارے پردادا سب اس دنیا سے چلے گئے، ایک دن آنا ہے ہمارا نمبر بھی لگ جانا ہے، ایک دن آنا ہے میں نے بھی اس دنیا پہ نہیں ہونا۔ ایک بھائی نے بہت اچھی پوسٹ کی تھی، اس نے کہا کہ 100 سال بعد جس جگہ ہم رہ رہے ہیں، ٹھیک 100 سال بعد وہاں کچھ اور ہی لوگ آ کر رہیں گے، نہ ہم ہوں گے، نہ ہمارے بھائی ہوں گے، نہ ہماری اولادیں ہوں گی، نہ ہمارے بیٹے ہوں گے، نہ ہماری بیٹیاں ہوں گی، کچھ اور ہی یعنی ہماری نسلوں میں سے کچھ اور ہی لوگ یہاں آباد ہوں گے، ہم قبروں میں سو رہے ہوں گے۔ تو میرے بھائیوں، جہاں ہمیشہ رہنا ہے، جہاں موت نہیں آنی، اس کی تیاری کرو، میں بھی اس کی تیاری کروں، آپ بھی اس کی تیاری کرو۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر انسان نے موت کا ذائقہ چکھ کے رہنا ہے، زندہ کسی نے نہیں رہنا۔ تو اللہ رب العزت کو راضی کرنے والے اعمال کر لو میرے عزیز بھائیوں، میری اسلامی روحانی ماؤں بہنوں، اللہ کو راضی کر لو۔ دنیا 4 دنوں کی کھیل ہے، 4 دنوں کا میلہ ہے، یہاں سے رخصت ہونا ہے، ایسے اعمال کر لو کہ رب ہم سے راضی ہو جائے اور ہمارے لیے اعلان کر دے کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ میرے بھائیو، جب ہم مریں، ہمارے لیے یہ اعلان ہو جائے، تب ہی ہم کامیاب ہیں، وگرنہ ہم ناکام ہو جائیں گے۔ اگر ہم نے توجہ نہ کی، آج عمل نہ کیے، آج ہم نے توجہ کے ساتھ قرآن مجید کو نہ سمجھا، آج ہم نے توجہ کے ساتھ نماز ادا نہ کی، اللہ اکبر، پھر ہمارا ٹھکانہ جہنم ہے۔ میرے بھائی، اچھے اعمال کر لو تاکہ اللہ رب العزت ہمیں جنت الفردوس عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو معاف کرے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے، ہمارے گھروں میں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، ہماری پریشانیاں دور کر دے اور ہمیں سیدھے راستے پہ، صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔